तकी भाई, हमें ये बताइए कि आज जिस वक्त में हम यहाँ पर इस प्रोग्राम में बैठे जिक्र हुसैन कर रहे हैं, अगर अपने आप को उस वक्त में ले जाएं 1400 साल पहले, तब करबला मुअल्ला में क्या मनाजिर थे और जो नफ्स मुतमइन्ना है, इस हवाले से ज़रा बताइए। रोज़े आशूर का जो आगाज़ हुआ है, पूरी तारीख़ इस्लाम का एक नया बाब रकम होने वाला है, जो रहती क़यामत तक के लिए आगाही और रोशनी बांटता रहेगा। और सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, नॉन मुस्लिम्स के लिए जिस तरीके से हवाले दिए हो इस भाई ने भी, कि नेल्सन मंडेला हो या दीगर अफराद हो, हर एक ने इंस्पिरेशन हासिल की है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। वो तारीख़ साज दिन आशूर का शुरू हो रहा है। और पढ़ने वालों ने कहा कि आज़ान दिलवाई है, तो वैसे हज्जाज बिन मसरूक मौजूद थे जो मौज़िन इमाम हुसैन थे, लेकिन आज उनसे आज़ान नहीं दिलवाई। कहा शहज़ादे अली अकबर तुम आज़ान दो। क्यों अली अकबर, क्यों कोई दूसरा साहबजादा नहीं है? इसलिए कि अली अकबर शबी है रसूल है। आज मुसलमान अपने रसूल के गुफ्तार में आज़ान सुने, और जब हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम ने आज़ान दे दी तो फिर वहाँ से तीर चला। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जंग का आगाज़ कभी नहीं फरमाया। जब हुर का भी कबीला और हुर का जो लश्कर आया था, उस वक्त भी ज़ुहैर क़ैन ने मशवरा दिया था, ए इमाम अली मकाम, अगर आप मेरी अर्ज़ सुन लें तो अभी हमला कर दें इस लश्कर के ऊपर, आप कामयाब हो जाएंगे। इमाम ने फरमाया तुम्हें नहीं मालूम हमारी सीरत क्या है, हम कभी भी किसी पर हमले में पहल नहीं करते। तो जब आशूर का दिन भी आया तो हमले में पहल नहीं की। वहां उमर साद मलून ने कहा सब गवाह रहना, पहला तीर चलाने वाला कौन है, और ये कहकर उसने तीर जोड़ा और तीर चलाया इमाम हुसैन के खेमे की तरफ। ये देखने के बाद बहुत सौ ने तीरों की बारिश की। कम से कम तादाद भी जो मिलती है करबला के वाक़े के अंदर, जो लश्कर यजीदी की थी वो 30,000 की थी। 30,000 के लश्कर में से कितने तलवार वाले होंगे, कितने नेज़े वाले होंगे और कितने तीर अंदाज होंगे। अगर हम 10,000 की तादाद भी फर्ज करें तो 10,000 तीर चले हैं 72 के ऊपर। कितने तीर लगे, कितने जख्मी हो गए, कितने मजरूह हो गए। उसके बाद जब जंग का आगाज हो गया, फिर ऐसे ऐसे सहाबियों ने कहा मौला मुझे जाने की इजाज़त दी, मौला मैं लड़ने के लिए जाऊंगा। कभी हबीब आते हैं, कभी मुस्लिम नौसजा आते हैं, कभी बुरैर हमदानी आते हैं, कभी ज़ुहैर क़ैन आते हैं, और इमाम एक एक के लाश पर पहुंचते हैं, एक एक के गम को सहते हैं। देखिए हमारे सामने अगर किसी आम भी शख्स का ना कोई खून आलूद बदन आ जाए ना, तो इंसान थोड़ी देर बर्दाश्त नहीं कर सकता, लाश आ जाता है। इमाम अली मकाम ने अपने चांद जैसे साथियों का और अपने सितारों जैसे दोस्तों का बदन खून में आलूद देखा है, और उसके बाद एक एक लाश पर जाकर गुफ्तगू की है, तुम्हारी आखिरी वसीयत क्या है, तुम्हारी वसीयत पर अमल होगा। यहाँ तक कि मुस्लिम ने औसजा की जब लाशें पर पहुंची तो मुस्लिम ने औसजा ने हबीब इब्न मुज़ाहिर की तरफ इशारा करके कहा, ए हबीब मेरे इमाम का साथ आखिरी दम तक देते रहना। अगर कोई और काम भी होता, मुझे मालूम होता कि तुम उसको अंजाम दे सकते हो, मैं वो भी तुम्हें कहता, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम भी कुछ देर के बाद शहीद हो जाने वाले हो, इसलिए मैं तुम्हें कोई तफसीली काम नहीं देता हूँ। सिर्फ इतनी मेरी दरख्वास्त है कि इसका साथ हमेशा रखना। यहाँ तक कि हबीब ने मुज़ाहिर की जब शहादत हो गई और सारे असहाब शहीद हो गए, ज़ोहर का वक्त आया, मैं रिवायत देख कर आपकी खबैन कर रहा हूँ। ज़ोहर का जब वक्त आया फिर आज़ान दिलवाई। किससे आज़ान दिलवाई? फिर कहा अली अकबर आज़ान दो। हज़रत अली अकबर ने ज़ोहर की भी आज़ान दी, और जब ज़ोहर की आज़ान हो गई फिर अली अकबर आया अपने बाबा की खिदमत में, बाबा अब मुझे जाने की इजाज़त दीजिए। जवान आया है, बाप से मरने की इजाज़त लेने के लिए आया है। इमाम हुसैन ने किस कलेजे के साथ इजाज़त दी। और असल जो लश्कर यजीदी चाहते थे, वो चाहते थे जो नस्ल इमामत और विलायत का सिलसिला है ना, इसको ख़त्म कर दिया जाए। तो अली अकबर को वो चाहते थे कि शहीद कर दें, क्योंकि लगता ये था कि यही इमाम होंगे, यही वली होंगे। इसीलिए जब यजीद के दरबार में इमाम सैयद सज्जाद पहुंचे और अपना तारुफ करवाया, अना अली इब्न हुसैन, तो यजीद ने कहा अली इब्न हुसैन को तो हमने मार दिया था, तुम कैसे आ गए? कहा कि वो मेरे बड़े भाई थे, वो अली अकबर थे, वो शहीद हो गए, लेकिन मैं उनका भाई हूँ। और फिर यहाँ से सिलसिला इमामत और सिलसिला विलायत हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन से जारी हुआ। तो हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम जब इजाज़त तलब करने के लिए आए, इजाज़त तो दे दी, लेकिन शायद कहा होगा अकबर काश तेरा तुझ जैसा कोई बेटा होता, फिर मैं पूछता कि कैसे मरने की इजाज़त दी जाती है अपने जवान को। मैं नाज़रीन से कहूँगा ज़रा कुरान आज खोलिएगा और इस आयत को सर्च कीजिएगा, हाल बैनहुमुल मौज। ये जुमला आपको कहाँ मिलेगा? ये उस जगह पर मिलेगा कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने नाफरमान बेटे को मरता हुआ देख रहे थे,
قرآن یہ کہتا ہے موج کو ہم نے حائل بنا دیا اور موج کو بلند کیا تاکہ نوح اپنے بیٹے کو مرتا ہوا نہ دیکھے. نافرمان ضرور ہے لیکن ہے بیٹا. حسین اپنے فرما بردار علی اکبر کو مرتا ہوا کیسے دیکھیں گے؟ وہاں تو کوئی موج نہیں ہے, وہاں کوئی حجاب نہیں ہے. علی اکبر کو جب روانہ کیا تو اپنے ہاتھوں کو بلند کیا, فرمانے لگے اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم فقد برر الیہم غلام اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولک وکننا اذا اشتقنا الی حبیبک نظرنا الیہ. فرمایا پروردگار تجھے میں گواہ بنا رہا ہوں, تو گواہ رہنا, اپنے اس جوان کو بھیج رہا ہوں جو صورت میں اور سیرت میں, کردار اور گفتار میں تیرے رسول کا شبیہ تھا, اور جب ہم تیرے حبیب کو دیکھنا چاہتے تھے تو اس کو دیکھا کرتے تھے. آئے حضرت علی اکبر میدان کربلا میں, کسی نے کہا کہ شیور نے کہا لشکر سے کاٹو سر اکبر, ہم شکل پیمبر ہے, پیمبر تو نہیں ہے. یہ کہہ کر لشکر اعداء نے حملہ کیا اور حضرت علی اکبر بھرپور طریقے سے دفاع کرتے رہے, بھرپور طریقے سے جنگ کرتے رہے, یہاں تک کہ تاریخ کہتی ہے 120 ظالموں کو واصل جہنم کیا. پھر لوٹے, اپنے بابا کی خدمت میں آئے, فرمانے لگے بابا جان کچھ تھوڑا سا پانی مل سکتا ہے؟ اچھا سوال یہ ہے کہ کیا حضرت علی اکبر کو نہیں پتا کہ پانی موجود نہیں ہے؟ یہ سوال کیوں کیا؟ شاید ہم تک یہ بات پہنچانے کے لیے کہ کبھی بھی باپ اپنے بیٹے سے پانی میں دریغ نہیں کرتا, اگر ذرہ برابر بھی پانی ہوتا تو اکبر کو ضرور پلاتے. یہ سوال کر کے بتا دیا حسین کے پاس کچھ نہیں ہے, اس لیے اپنے علی اکبر کو قریب بلایا. دو روایتیں ملتی ہیں, ایک روایت میں اپنی انگشتری مبارک کو نکالا کہ اکبر یہ اپنے دہن میں رکھو. دوسری روایت یہ کہتی ہے کہ اکبر ذرا اپنے منہ کو قریب کرنا, اور اپنے دہن مبارک کو علی اکبر کے دہن مبارک پر رکھنا تھا کہ اکبر نے دور کر دیا کہ بابا جان آپ کے حلق میں تو مجھ سے زیادہ کانٹے پڑے ہوئے ہیں. یہ کہہ کر علی اکبر دوبارہ چلے, اور اب جو جہاد کیا تو 80 ظالموں کو واصل جہنم کیا. ایک شقی دور سے دیکھ رہا تھا, اس نے کہا میں اس کے باپ کو ضرور رلاؤں گا, میں اس کے باپ کو ضرور اس کے غم میں بٹھاؤں گا. یہ کہنے کے بعد دو روایتیں ملتی ہیں, ایک روایت میں اس نے تلوار سے حملہ کیا, دوسری روایت میں نیزے سے حملہ کیا, اور نیزے کا حملہ ایسا تھا کہ پشت مبارک سے جو نیزہ مارا تو سینے سے نکلا ہے, اور پھر اسی کیفیت کے اندر ایک تیر لگا حضرت علی اکبر کی گلے مبارک میں. میں روایت دیکھ کر پیش کر رہا ہوں. اور اس کے بعد علی اکبر گھوڑے کی باہوں میں باہیں ڈال دیتے ہیں, اپنے آپ کو زمین پر نہیں گرایا کیونکہ جانتے تھے اکبر زمین پر گرے تو باپ زمین پر گر جائے گا. اپنے آپ کو باہوں میں باہیں ڈال دی گھوڑے کی. جیسے گھوڑے کی باہوں میں باہیں ڈالنی تھی, روایت میں ملتا یہ ہے کہ علی اکبر کا گھوڑا چونکہ چھپ چکی تھی آنکھیں, اس لیے لشکر اعداء کی طرف چلا گیا, اور لشکر اعداء میں آنا تھا. سب کہنے لگے یہ حسین کا بیٹا ہے, اسے مارو. کسی نے تلواریں ماری, کسی نے نیزے مارے, کسی نے پتھر مارے, اور علی اکبر زخموں پر زخم کھاتے ہوئے فقتلوہ اربن اربا, ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا بدن اور زمین پر گر پڑے. آواز دی علیک من السلام, بابا اکبر کا آخری سلام قبول کیجیے. یہاں حسین بھی رک نہیں پائے. آقا حسین اپنے مقام سے کھڑے ہوئے, 2 قدم چلتے ہیں, گرتے, پھر ہمت کو سنبھالتے ہیں, پھر اٹھتے ہیں, پھر گرتے ہیں, اور گرتے گرتے لاش اکبر پر پہنچے. لاش اکبر پر پہنچنے میں فرمایا یا بنی علی الدنیا بعدک العفا, بیٹا تیرے بعد دنیا پر خاک ہو. یہ کہنے کے بعد لاش اکبر کو اٹھانے کی کوشش کی, زمین پر رکھ دیا. جوانان بنی ہاشم کا آواز دیا آؤ بچوں آؤ, اپنے بھائی کا لاشا اٹھاؤ. اکبر کے لاشے کو اس طرح سے اٹھایا گیا جیسے اکبر کا سننا تھا. وہ بہن جو اپنے اون محمد کے لیے نہ نکلی تھی, حسین کے اکبر کے لیے اپنے خیمے سے نکلی. شریکت الحسین بہن کو آتا ہوا دیکھا. حسین نے فرمایا بہن میری زندگی میں خیمے سے نہ نکلنا, میں نے تیرے پردے پر اپنے اکبر کو قربان کر دیا.